नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपसे मुखातब कामतरी जोया। आज हम सदका बराए शफाए अमराज पर जिक्र करेंगे, चूँकि मरीज़ का सदका स्पेसिफिक इस पर बात करेंगे और बताएंगे आपको कि मरीज़ का सदका किस साथ में देना चाहिए। और सदका जो है बहुत अच्छी चीज़ है। हज़ूर करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मरीज़ का इलाज सदक़े से करो, सदका बहुत बलाओं को टाल देता है। और उसके बाद इमाम का भी फरमान है कि अपने मरीज़ों का इलाज सदका से किया करो, सदक़े से जल्द कोई चीज़ असर नहीं करती। तो नाज़रीन, सदका, खैरात, ज़कात, खुम्स, नज़र न्यास, ये बहुत अच्छी चीज़ें हैं। लेकिन आजकल क्या है कि ये जो बाबे हैं, इन्होंने सदक़े को ऐसा एक डरावनी सी चीज़ बनाया हुआ है कि कभी कभार ऐसा होता है कि सदका हम किसी को दें तो वो लेता है, सदका कह रहे वो लेता ही नहीं है, क्योंकि उसमें ऐसा खौफ सा पैदा किया हुआ है ये बलाओं की वजह से। जैसे कोई बकरे की सही है, हालांकि वो कुसाई की दुकान पे पड़ी है, उसके साथ अब सौदा करते हो, चीज़ उठाते हो, क्या उसमें हो जाता है कि उसमें ज़रा खौफ पैदा हो जाता है। तो खौफ नहीं पैदा होना चाहिए, क्योंकि सदका जब अच्छी चीज़ तो अच्छी चीज़ में खौफ कैसे? सदका रिज़्क़ को बढ़ाता है, सदका आपको उससे तंदुरुस्ती देता है, सदका आपकी मुश्किलात आसान करता है। यहाँ तक कि सदका जो है आपको नागहानी मौत से बताता है। तो ये ऐसा नहीं है कि सदका कोई बुरी चीज़ है, सदका बहुत अच्छी चीज़ है। और कभी आप हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा में बैठे होते थे, लोग सदका दे जाते थे, तो आप सहाबा को देते, लो भी इसको खाओ। तो कोशिश ये किया करो कि सदका फेंकने से बेहतर है कि इंसान को खिलाओ, उसका असर ज़्यादा होगा, अच्छा होगा। चूँकि अल्लाह सुब्हानहू तआला की ज़ात जो एक तरफ कहती है, जो इस्तात रहता है कि दो, उसको देने का हुक्म है और दूसरे को लेने का हुक्म है। तो सदका जो है बहुत अच्छी चीज़ है, सदका देना चाहिए। तो इसको ऐसा डरावना नहीं बनाना चाहिए। और दूसरी बात एक नोट कर लें, इसमें बहुत ज़्यादा तासीर आ जाएगी। जब आप किसी को सदका देते हैं, मरीज़ का सदका, कोई भी सदका, जिसको सदका देते हैं, तो उसका शुक्रिया ज़रूर अदा किया करें। जब वो आपसे चीज़ ले उसको बड़े मेहरबानी, बहुत मेहरबानी। चूँकि इसकी वजह यह है कि फ़र्ज़ करो आपको कहता है कि अपने मरीज़ का सदका दो, लेकिन आप सदका ले के घूम रहे हैं, आपसे सदका कोई नहीं ले रहा, तो क्या करोगे भाई? वो जिसने ले लिया तो उसका शुक्र अदा करो, उसको बोलो शुक्रिया, मेहरबानी कि आपने सदका ले लिया है। तो नहीं लेता तो क्या करते? इस वजह से कोशिश ये किया करो कि सदका किसी मुस्तहिक तक पहुंचे। दूसरे नंबर पे नीयत जो होती है दिल में होती है, ये इसको उसके सामने ये कहना भी इतना कोई अच्छा नहीं है। दिलाजारी होती है इंसान की भी कि भाई ये सदका है, ठीक है, वो तो आपके दिल की नीयत है, ये सदका, उसको खाने पे उसने खाना, उसको दो। क्योंकि यही एक चीज़ जो दुकान में पड़ी होती है वो ठीक होती है, जब आपके हाथ में आ जाती है तो उसमें कैसे क्यों उसे ढोना पड़ा था? इसको दूर करना चाहिए। सदका दो, जिसको दो उसको बोलो मेहरबानी, लेकिन खाने पीने वाली चीज़ दो। जैसे आपको किसी ने कहा बकरे की सिरी दो, उसको फेंकने से बेहतर है कि जिसको देना है उसको बुलाओ, कुसाई को थोड़े से पैसे दो, उसको बोलो यार इसको बना दो, यकीन मानिए वो भी खुश हो जाता है। तो खाने दो इंसानों को, चूंकि अल्लाह का हुक्म है। एक को कहता दो, दूसरे कहता लो, अगर वो कोई लेगा ही नहीं तो हम क्या करेंगे भाई? तो इसकी अहमियत बहुत है। तो इसको ना सोचे ज़रा, और दिलाजारी भी किसी की ना करे सदका देते वक्त। दिलाजारी से मेरे मुराद ये है कि जब ऐसे किसी को बड़ा डरा के ये सदका है भाई, कोई बात नहीं, आप दिल में नियत करो, उसको चीज़ दो, वो ले ले तो बोलो मेहरबानी। तो सदका ऐसी चीज़ है। तो मरीज़ का इलाज भी सदके से करना चाहिए। आज हम आपको बताऊंगे कि किस दिन किस चीज़ का सदका देना चाहिए, उसका वक्त क्या होना चाहिए। वक्त में मैं आपको बता दूं कि कभी होता है कोई रात का वक्त आ जाता है, कोई शाम का वक्त आ जाता है, तो कोई परेशानी की ज़रूरत नहीं है। उस टाइम उसका सदका उस पर वारों नियत करो और उसको रख लो, कोई बात नहीं है। सुबह सदका दे सकते हो, किसी मुस्तक पकड़ा सकते हो। ये बात गलत है कि सदका घर में ना रखो, सदके को पीछे मुड़ के ना देखो, नहीं, खाने पीने वाली चीज़ है। सदका को घर में रख सकते हो और बाद में सुबह उठो और सदका किसी मुस्तहिक तक पहुंचा दो, फिर देर नहीं करनी चाहिए, ताकि मुस्तहिक पहुंचे, वो खाए पिए और सदका आपका काम करे। तो मरीज़ का सदका जो है ये बिलखुसूस, ये मैं आपको साथ बताऊंगा। साथ जो होती है, थोड़ा सा आपको बता दूं, आप खुद भी साथ है जो है ना, आपको पता चल जाएगा, घर में भी आप साथ निकाल सकते हैं। साथ का मतलब घंटा होता है, तो साथ जो है ये उसका मजमुआ है। तो जो तुलुए आफ्ताब से वक्त शुरू हो और गुरूब आफ्ताब तक, ये दिन की 12 सात होती हैं, 12 घंटे हैं। तो
غروب آفتاب سے طلوع آفتاب تک وہ 12 گھنٹے وہ ہو گئے، وہ رات کی ساتیں ہیں۔ تو اگر ہم کہیں گے 15ویں سات تو وہ تیسری سات رات کی ہوگی، یہ چیز یاد رکھیں۔ اور اس کو ڈیوائڈ کیسے کرتا ہے، کیلکولیشن کیسے کرتے ہیں؟ آپ کو ٹائم مل گیا صبح طلوع آفتاب 5 بجے سورج طلوع ہوا، مثال ہے، اور غروب آفتاب شام کو 5 بجے سورج غروب ہو گیا، تو یہ کتنے گھنٹے ہوئے؟ یہ گھنٹے ہوئے 12۔ اس کا مطلب ہے کہ ہر گھنٹے بعد سات بدل رہی ہے۔ تو جب ہم اب کہیں گے نا تیسری سات 5 6 7، وہ 7 بجے سے لے کے 8 بجے تک۔ تو ایسے جو سات ہے نا، اس کو کیلکولیٹ کر لیا کرے گھر میں بھی، میں اسکرین پہ بھی آپ کو بتا دوں گا۔ اگر اس میں فرق ہو، تضاد ہو، یعنی کہ منٹوں کا فرق ہو، تو ٹوٹل ٹائم کے طلوع آفتاب سے غروب آفتاب تک اس کے منٹ بنا لو، 12 پہ تقسیم کرو، وہ اتنا ہی وہ بڑھاتے جاؤ۔ جیسے 1 گھنٹہ 4 منٹ ہے تو دوسری سات اس میں 1 گھنٹہ 4 منٹ جمع کر لو، وہ 2 گھنٹے 8 منٹ ہو جائے گی۔ تو یہ سات آپ خود نکال سکتے ہو، تو سات خود نکالو اور مریض کا صدقہ دو۔ اور میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کس دن کیا صدقہ دینا، اس کی سات کون سی، ٹائم کون سا ہے، ٹھیک ہے؟ تو سب سے پہلے ہم شروع کرتے ہیں ہفتہ سے۔ ہفتہ کا دن ظہر کا ہوتا ہے، تو یہ سیارہ ظہر جو ہے اس کا صدقہ سیاہ ہے۔ سیاہ کوئی چیز بھی دے سکتے ہیں اپنے استطاعت کے مطابق، سیاہ سری دے سکتے ہیں، بکرا دے سکتے ہیں، یہ کالے چنے، کالے ماش، کالا مرغ، ایسے کپڑا بھی دے سکتے ہیں۔ اور اس کی سات بنتی ہے 8، 8ویں سات کو آپ نے دینا، ٹھیک ہے؟ تو یہ جو 8ویں سات ہے، اگر وہ میں نے آپ کو جو بتایا تھا کہ 5 بجے سے لے کے اور 5 بجے تک، یہ آپ کی بنے گی 12 بجے۔ تو 12 سے لے کے 1 بجے تک آپ نے یہ صدقہ جو ہے نا یہ دینا ہے۔ تو ایسے آپ سات نکال لیا کریں اور ساتھ میں صدقہ دیں۔ اگر کوئی وقت کا ادھر ادھر جانے کا ٹائم نہیں ہے، یا 15ویں سات آگے شام ہو گئی ہے، صبح دے دیں۔ اچھا، اس کے بعد آ گیا اتوار۔ اتوار کا ہے شمس، اس کا رنگ ہے گولڈن۔ گندم دے، دال چنا دے، دال مونگ دے، کوئی بھی گولڈن چیز اس کی دے سکتے ہیں۔ تو اس کا جو صدقے کی نیت کرنے کا ٹائم ہے یا وارنے کا جو بھی آپ کرتے ہیں، وہ ہے 7:15، یعنی کہ شام کی تیسری سات ہوگی۔ یہ شروع ہوتی ہے شام کے 7 بجے۔ اگر وقت وہی ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، صبح 5 سے شام 5، یہ 7 بجے شروع ہوگی، 7 سے 8 تک آپ اس کا صدقہ دے سکتے ہیں۔ پھر آ گیا پیر۔ پیر منسوب ہے کمر سے، کمر کا صدقہ ہے سفید۔ سفید چیز کوئی بھی، دودھ، چینی، دہی، کپڑا، سفید مرغی، سفید بکرا، اپنی استطاعت کے مطابق کوئی بھی چیز، سفید مٹھائی دے سکتے ہو، اس میں آپ فروٹ وغیرہ بھی شامل کر سکتے ہو، کسی کا رنگ ملتا ہے تو وہ بھی دے سکتے ہو، کوئی نہیں۔ تو اس کی جو سات ہے نا، یہ 22ویں سات ہے، یہ بہت صبح صبح کا ہے، یعنی یہ طلوع آفتاب سے 2 ساتیں پہلے ہیں۔ تو اس کو آپ نیت کرو اور رکھو، دن چڑھے 8 9 بجے دے دو کسی کو۔ تو اس کے بعد آ گیا منگل، یہ مریخ سے منسوب ہے، اس کا سرخ رنگ ہے، سرخ رنگ کا کپڑا، سرخ کا کوئی بھی چیز، سرخ رنگ کی سبزی، ٹماٹر وغیرہ کچھ بھی دے سکتے ہیں، گوشت دے سکتے ہیں، بڑا چھوٹا کوئی بھی گوشت آپ دے سکتے ہیں۔ تو یہ آپ دینا ہے 8ویں سات، وہی سیم 12 بجے، 12 سے 1 بجے، 8ویں سات۔ اس کے بعد آ گیا ناظرین بدھ۔ بدھ کا جو سیارہ عطارد ہے، تو اس کا رنگ سبز ہے، کوئی بھی سبز اشیاء، سبز مونگ، سبز طوطے، سبز کپڑا، سبز کوئی سبزی، کوئی بھی آپ یہ دے سکتے ہیں۔ تو یہ اس کی سات بنتی ہے 8، 8ویں سات میں آپ نے یہ صدقہ دینا ہے، اس کی نیت کرنی ہے، تو یہ 8ویں سات ہے اس کی بھی۔ پھر آ گیا جمعرات۔ جمعرات کا سیارہ مشتری، مشتری کا رنگ ہے زرد طلائی رنگ، سونے والا رنگ۔ اس میں آپ دال چنا، یہ آسٹریلین طوطے ہوتے ہیں، یہ بھی آتے ہیں اس کلر میں، گولڈن میں، یہ بھی دے سکتے ہیں، کپڑا دے سکتے ہیں، کوئی بھی چیز آپ جو سبزی کو ایسے یا فروٹ جو ملتا جلتا وہ بھی دے سکتے ہیں۔ تو اس کی سات بنتی ہے 15۔ یہ 15 جو ہے نا، یہ پھر 12 سے وہ شام کی سات ہی بنے گی، تیسری سات۔ اس کے بعد آ گیا جمعہ۔ جمعہ کا سیارہ زہرہ، اس کا بھی رنگ سفید ہے، اس میں بھی آپ چینی، چاول، دودھ، دہی، کپڑا، سفید مرغی، کوئی بھی سفید چیز کا ہی آپ نے صدقہ دینا ہے۔ سفید بطخ بھی دے سکتے ہو، کوئی نہیں، سفید کوئی فروٹ، سفید مٹھائی،
یہ چیزیں آپ یہ جمعے کو دے سکتے ہیں. تو اس کی بھی ساتھ جو ہے وہ 15ویں ساتھ ہے. 15ویں ساتھ یعنی کہ شام کی تیسری ساتھ. تو ناظرین ایسے بالترتیب آپ ساتھ کے حساب سے صدقہ دیا کریں تو انشاءاللہ قبول کرنا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات میں ہے. ہم نے آپ کو بتانا ہے کہ یہ ساتھ جو ہوتی ہے نا یہ وقت ہوتا ہے. یہ سب کہتے ہیں کہ یار اچھا وقت ہے برا وقت ہے. تو یہ ایک مریض کے لیے خاص طور پہ نا کہ اس وقت آپ صدقہ دیں گے تو زود اثر ہوگا, جلدی اثر کرے گا. جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو کچھ شفایابی دے گا. تو یہ اجازت چاہتے ہیں اس دعا کے ساتھ. اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. الہی آمین.